पुत्र इस्लाम तो कहता बगानिया के मूँह जाके बुरकियां पाओ, लेकिन दुख है वे इत्थे जिन्हें मैनू जमिया है वह भी तरसदी है कि कभी मैं आपके मूँह बुरकी पावा जाके। असी किसी बगाने के मूँह की पानी है, वो तरसदी रहती है कि कदी है मेरे को बवे, कदी है कोई नहीं। साडे जिहड़े जवान मुंडे ने वारी जाई एना ते इन्हां दियां यारां मां नाल भी वध कोई है ते है बशर्मा, प्यो नाल भी वध तेरा कोई यार है। सानू ये मूँह ना मत्था तो जे मैं भाड़ों लत्था कौन है, किहड़ा यार बनाया वो तेरा भाई है। और याद रखना पुत्र, मैं बस ये बड़े पुत्रों ने बरोज़े क़यामती साल में उठाया जाना कि वो अपने माँ बाप के कातिल होंगे। मैं सही कह रहा, साढ़े माई बाबे जो मरते हैं ना, तो वो जो हॉस्पिटल वाले हैं वो डेथ सर्टिफिकेट बना के देते। तो डेथ सर्टिफिकेट की लिखा आता है, मौत की वजह हरकत कल्ब का रुक जाना। डॉक्टर है तो लिख छड़ता कि दिल रुक गया, लेकिन डॉक्टर को यह नहीं पता कि औलाद ने दिल ना किया कि रोकी गया। पुत्र जापानी 125 साल से जान रहे, साढ़े बाबे क्यों 60 से पुग जाते हैं, क्योंकि जापानिया नाल वो नहीं होंदा जो माहौल इत्थे बन गया, जो इत्थे दिलों नाल होंदा है। गोरे 100 साल से जान रहे, साढ़े 50 तो बाठा हो जाते हैं। क्यों? इत्थे दिल नाल होंदी बड़ी भैड़ी है। उत्थे इस तरह का माहौल नहीं कोई, उत्थे उन्होंने एहसास है, इत्थे एहसास ना भी शाही कोई। मैं मिसाल के तौर पर मैं अक्सर आप बच्चों को कहता हूँ, मेरा सब तो छोटा पुत्र है इब्राहिम, बच्चा है छोटा, ये 6 साल का। मैं जो कितने को 3 दिन के लंबे सफ़र से जाना हो ना, तो जे इब्राहिम स्कूल नहीं गया, अकैडमी नहीं गया, जागदा पिया घर ही, तो मैं फिर जांदियां पूछना था भी इब्राहिम तेरे लिए की लैके आवां। तो उन्हें हर बारी मैनू यही कहना होंगे, बाबा गाड़ी लेके आनी है। गल मैनू याद है, भुली तो नहीं तो ना भुलनी है कि मैं जो जाना होना सानू पूछ के जाना कि इब्राहिम तेरे लिए उन जो पुत्र उम्र ने वफा की। मैं 60-65 तक गया, अल्लाह इब्राहिम जिंदगी वाला करे, वो भी जड़ा ना वो 30-32 साल का हो गया होना। तो फिर होना कि एक दिन इब्राहिम चला कितने तकरीर ली 2-3 दिन वास्ते, तो वो बुढ़ी वह बैग तैयार करती पई। कदे उन्हें पुछदी है कपड़े किन्ने रखा, फिर उन्हें पुछदी है पग्गां किन्नियां रखा, फिर उन्हें पुछदी है जराबां दे जोड़े किन्ने रखा, फिर उन्हें पुछदी है कोई किताबां भी रखा। अच्छा वो दोवें ऐ लगे होने तो मैं मंजी ते बैठ के की कुटदे होना है। इब्राहिम मैनू क्यों नहीं पुछदा ते अबू जी 3 दिन नहीं चलना तुहाडे लिए की लैके आवां। फिर इब्राहिम ने पूछना नहीं कोई नहीं। फिर पुत्र जो अंदर तूफान आना ना, उन्हें या इन उठा कर छड़ना है तो या डॉक्टर ने तो लिख देना है कि ए ठा हो गई या ए ठा हो गया, लेकिन डॉक्टर ने नहीं लिखना कि ये होया कि ये कि ठा हो गया। ए लिखे पुत्र इस फरिश्ते कि औलाद ने कीता की सी दिल नाल कि दिल ठा हो गया। हाँ पुत्र, असी बड़ी बुरी करने उन्होंने, असी सानू तो एहसास ही नहीं पुत्र। असी अज चुप करो मेरी की एवं बेतुकियां पईयां गल्लां करदे, तेन शर्म नहीं आती कोई। हज़रत साहब जो तुसी ये जिन्ने पुत्र बैठे दे सी, जो असी पहली बारी उहदे कोलों मम या माणी मंगिया सी ना, तो उन्हें उहदे ते भी खुश हो गए, मूँह चुमिया सी मेरे कि मेरे पुत्र ने अज पहली बारी मेरे कोलों अल्लाह पानी किया नहीं गया मेरे को, या मैं मम किया तो या मैं माणी किया। और पिछे पूरे पेके उन्होंने फोन करके दसिया सी, नानी ने भी दसिया ही, नाने ने भी दसिया सी, मामिया ने भी दसिया सी, मामिया ने भी दसिया सी, खाला ने भी दसिया सी कि अज सुलेमान ने पहली बारी मम किया। तो असी अज उन्होंने की कहने हमें चुप करो कि हमें बेतुकियां भी मारते। ये तो पुत्र उस दिन गल्लां खुलणगियां ना, ये उस दिन पता लगेगा। मैं तो कुल 10 में बहुत मुश्किल से वक्त देता हूँ, ये नहीं कि मैं देता नहीं, मैं क्योंकि फिर मुझसे चुप नहीं रह जाता। मैं जब वो देखता हूँ कि तुझे पूरी मंडी ले आकर रखी तो माई तरसदी मर गई, एक सेब भी नहीं खोया मुझे। बाबा तरसदा मर गया, हजरत कभी पुत्र को तौफीक नहीं हुई बाबे की एक अंगूर का गुच्छा ही लै जाते। अज कि ले आए लोगों ने पूरी मंडी समेत तू जहन्नम च जाना पुत्र। ये तेरी अज की मंडी जी बगानिया खुआन लगे तेरे किसी काम नहीं आनी, जिन्हों का हक से उन्होंने तो खुआया कोई नहीं। और पुत्रा याद रखियो जिन्ने बच्चे बैठे थे,
शायद अगर कोई डॉक्टर बंदा बैठा है तो वो मेरी बात को ना समझे, मुझसे इत्तेफाक ना करे, लेकिन सियाने समझ जाएंगे मेरी बात को कि पुत्र 10 ताकत के टीके एक पासे, लेकिन वो पुत्र अंगूरां दा गुच्छा एक पासे जिहड़ा तू कोल बह के एक एक ला के अपनी अम्मी ते अपने अबू नूं खवाना है, वो एक पासे। लेकिन मैनूं पता है पुत्र तुसीं माई नूं 10 टीके लवा छड़ने ने, लेकिन कोल बह के अंगूरां दा गुच्छा खवाना कोई भी नहीं है। वो 10 टीके न्यूरो बयान दे एक पासे, वो कल्ला ही सेब एक पासे जिहड़ा तू कट के ते कोल बह के अपने माई बाबे नूं खवाना। पुत्र तुहानूं तो पता ही नहीं तुहाडे घर बैठा था कौन है। जज़ाकल्लाह, तुहानूं तो पता ही नहीं तुहाडे घर बैठा था कौन। मैं पीर हाँ पुत्रा, मेरे भी पीर साहब ने, अगों मेरे भी बच्चे जिन्हों का मैं हथ फड़िया, अल्लाह करे असीं पार पहुंचीए पुत्र। लेकिन पुत्र मेरे लिए ऐ नहीं किते भी लिखिया, ये माँ तो प्यो लिए लिखा है। एक बारी मुहब्बत की नज़र ना वेखो तो मकबूल आज का सवाब तो चले हो क्यों नहीं करते, क्यों नहीं करते? रोज बह के वेखो ना, जो वक्त मिले बह के वेखो ना। और पहली नज़र केड़ी है, ए मैं ए पहली है। उस तो बाद हज़रत जी तू जो पहली बारी वेखना ना है तो फिर फरिश्ता भी शुरू हो जाता है, इधर आला सज्जा। तू बह के अम्मी नूं प्यार ना वेखना है, मेरी अम्मी यार, मेरे अबू जी। और फरिश्ता लगा है हज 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 हज। तू वेखी जाने बैठ फरिश्ता दबड़ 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 हज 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 हज, लेकिन करता ही कोई नहीं पुत्र। अज तो पुत्र तो घूरते हैं उन्होंने देर तक नहीं। अज मावां डरदियां ने पुत्रां को, बल्कि प्यो डरते हैं पुत्रां को, हथी ना पै जाएगी तेरे। और पुत्र यहाँ अगर कोई ऐसा बेटा खड़ा है कि जो को माँ प्यो डरते हैं तो फिर वो बड़े बदनसीब है। जिसे प्यो या माँ में डरे ना कि मेरे हथी पै जाएगा, ये बड़ा ही बदनसीब पुत्र है। कभी पुत्र इंदा माहौल ना बनाई कि वह डरन। माँ भावें बुढ़ी हो जाए, उन्होंने इन्नी की दलेरी दे के रखी, उन्होंने पता है अज भी ला के जुत्तियां के सिर च मारांगे तो चुप करके मेरे को खाएगा। ये तो पुत्र अम्मी काफ़ी पहले चली गई, फिर अबू भी चले गए। तो मैनू पुत्र जी जिधर मेरे अबू जी जिंदे सन, मैं नहीं कभी किसी की टेंशन ली। मैनू जो कोई काम होना ना, वो खास दिल च जागी है कि यह होना चाहिए, तो मैं अपने अबू को आना। मेरे अबू जी ने सियालकोट की एक दुकान दी जलेबियाँ बड़ियाँ पसंद, बड़े खुश हो के खाते। मैं जिस दिन को दुआ करानी है ना, मैं हजरत जी को आधा किलो जलेबियाँ लै जानी है। बड़े गुस्से वाले सन, बहुत गुस्सा सी अबू जी। बहरहाल मैं जाके तो जलेबियाँ रख देनी सामने की यार, मैं अबू जी जलेबियाँ तड़े आ लैंदा मिठा मरदा क्यों नहीं है, कोई गुस्सा नहीं करी देना। मैं चुप, फिर थोड़ी देर चल दे हूँ जो लै ही आए, मैं हजरत खोल के दे खा लेने, खा के फिर दे एक और दे हूँ दूजी देनी। दूजी पुत्र थोड़ी जी खाधी सी, प्यो सी ना ही अखा च थरूड़े पड़े। या अल्लाह मेरा मुँह मिठा करता है, तू सदा का मुँह मिठा रखी है। या अल्लाह मैनू खुश करता है, तू सदा ही इन्हू खुश रखी है। पुत्र मैं आपे कहना मेरी तकरीर को तकरीर है, उधरू फड़ी उधरू फड़ी उधरू फड़ी, लेकिन की है वो दुआ दे गया है। या अल्लाह तू सदा इन्हू खुश ही रखी है, जिथे जाना अल्लाह दुनिया खलार छड़दा सामने ले आके। तू तो शदाई है सारे, तुहानू पता ही नहीं घर है कौन है। मैं स्पैशल है जोड़े मुंडे बैठे ने। पुत्र तू किसी का नौकर नहीं होएगा, अपनी माँ का नौकर हो जाए। कसम चुक के कह रहे मैनू बादशाहियां लभियां ही होना कोई, मैनू सारिया बादशाहियां उतों लभ, मैं अपनी माँ का नौकर। मेरी वालदा साहबा नूं हरदियां का मसला सी, मैं मदरसे पढ़ के आना तो वालदा साहबा मंजी ते लेटे, उंजी अगर तो बारी पई है। मामी ने कोशिश करनी बारी फेरन की, हरनियां की वजह ना फिरनी, पाड़ी भी उंजी पे। मैं आके पूछना जी की होया, उस वे मैं दर्द होने लगी है पुत्र, तो गोली खाधी तो फिर आराम आता, तो फिर मैं फेरनी, मैं फड़ लेनी बारी तो मैं डह पढ़नी। मम्मी ने उस वे मन तू हाफिज़े कुरान है, तू तो ना बारी फेर। मैं मेरी लोगों ने हाफिज़े कुरान नौकर तुहाडा झूठा वा। मैं हजरत जी बारी फेरी जानी अखा चो थोड़ी कड़ी आ, मेरा पुत्र हाफिज़ हो के मैं बारियां फेर के देंदे। अल्लाह तू जमाने में वास्ते लैना च खलार छड़ी पा।
मैं भांडे धो के दिते। अज भी पुत्र क्योंकि कैमरा ये गल्लां छुपियां नहीं रहिंदियां कोई। मेरे महल्ले दीयां बीबियां कहंदियां सन बुशरा घर कुड़ी होई, मेरे महल्ले दीयां बीबियां कहंदियां सन बुशरा घर कुड़ी होई। मैं अपनी अम्मी दे नाल रल के कपड़े धो के देने अपनी अम्मी। अज मेरे मालक ने मैनूं बादशाह ने छड़ियां ने, पुत्र इन्हां दी खिदमत करो। बाद जो लिखना है कि टुर गए यार ममता वाले, तो पुत्र अज है इन्हां दी कदर करो यार। रोज़ इन्हां कोल बहू इन्हां नूं लाडियां करो, इन्हां नाल प्यार करो, राती मां नूं कुटो, उहदे नाल सो खेडो छेड़ो, उन्होंने है जी उन्हें सहेली बनाओ अपनी। सानू पुछो पुत्र जिन्हां कोल नहीं है असीं रो ही सकने और की कर सकने, लेकिन वेला लंघ गया है, हुण वेला वापस नहीं आना कोई भी। अपने वाला साहब नाल लाडियां करो, प्यार नाल ते पुत्र पता ही, क्योंकि पुत्र कसूर साढ़े स्टेजां दा भी बड़ा, असीं बड़ी बेइज्जती करने ना। कलाम कदी असीं किसी आलम दीन नूं चेक कराया, असीं पुत्र आपे तुहानूं स्टेजां ते सुनाया, कोई कहंदा नहीं पुतकारा मामा जदों मर जांदी। असीं आपे तुहानूं ज़हन दित्ते ने कि बई घर च जे तैनूं प्यार करदी ते सिर्फ मां ही करदी है, अब्बे नूं भावें तूं लैन गड्डी थल्ले आ जा। असीं आपे तुहानूं कलाम सुनाया, और की है जे कोई पुछ भी लवो तो थोड़ा जिहा मां नूं पुछ लैंदे, अब्बे बेचारे नूं जी कोई नहीं पुछदा है। मुझे नहीं हजरत याद पड़ता कि आज तक कभी किसी ने ये फरमाइश की हो ए भाई अबू दी शान च कोई कलाम, सारे मां दी शान च सुनते हैं। अब्बे दा की कसूर है, अब्बे नाल क्यों इन्ना बोस, अब्बे लिए क्यों तुहाडा दिल नहीं करता कलाम सुनने। ये तो पुत्र तुहानूं आपे पता लगेगा ना जो तुसीं अबू बनोगे, और ये नहीं पता लगेगा क्योंकि ये जवानी का नशा है। यह नशा किदों उतरना है जो तुसीं 40 टप्पनी, फिर तुहानूं अगे 50 दिसन लग पना, फिर वो नशा आस्ता आस्ता उतरना है। ये जवानी का नशा है। हालांकि असीं भी प्यों हैं तकरीबन दिसदे पे मैनूं सारे, लेकिन ये जवानी का समझ नहीं है। समझ आनी 41 42 43 44 45 ते जाके ओए प्यो किड्डा औखा बनदा बंदा, लेकिन उदों तक फिर की होना है, असीं लेट हो गए होंगे साहब, तकरीबन बंदे लेट हो गए होंगे। इसलिए पुत्र अम्मी नाल भी, और क्योंकि हमने खुद स्टेजों पे आपका, हमने खुद ज़हन बनाया आपका, देखा नहीं हर दूसरे बंदे ने गाड़ी पे लिखाया हुआ ये मेरी माँ की दुआ है। बंदा पूछे भाई वो अब्बा बददुआ करता रहे जी, मैं हैरान। अल्लाह पुत्र वालिद के लिए तुम्हारे दिलों में बड़ी अजीबो गरीब बातें हैं, कुछ एंजे एंजे पुत्र एडा वड्डा कलेजा पे होगा। हज़रत साहब मेरे महल्ले किनियां गड्डियां ने जिन्हां पिछे लिखे है कि ये मेरी माँ की दुआ है। मैं सीखता रहना, अज तक हज़रत साहब किसी अब्बे ने फड्डा नहीं पाया कि गड्डी पिछे मेरा नाम नहीं लिखा तो मैं गड्डी च बहना कोई लाइव वाली बिस्ती है, मूँह च तुसीं उहनूं दलील करदे हो। गड्डी पिछे की लिखा है ये मेरी, अबू ने दुआ भी की है तो नाल अबू ने मजदूरी भी की, फीसा अबू, यूनीफॉर्म अबू, शूज अबू, जराबा अबू, किताबा अबू, पॉकेट मनी अबू, सैरा अबू, मरी अबू, नारायण कगान अबू, दो ईदां ते कपड़े अबू, दो ईदां ते ईदी अबू, हैं जी लाइव तुम उसकी बिस्ती करते। गाड़ी के पीछे लिखा है ये मेरी, कदी उन्हें कख नहीं किया है। अल्लाह दिल करदा है तेरे मोढे ते हथ रख के तेन पूछे, लेकिन कहता अच्छा जिवें मेरा पुत्र खुश, चुप करके गड्डी च। लेकिन पुत्र मेरा दावा है किस दिन कार गड्डी पीछे सिर्फ है लिखा के खड़ो ये मेरे अबू की दुआ है, ये अम्मी फटा पाए बगैर पै गई तो मेरा नाम बदल चढ़ी हो। एडा जिहा तो दिल हुंदा बीबियां दा, ये बंदा ही जिहदा एडा वड्डा कलेजा है। लाइव बिस्त हुंदा, लाइव बिस्त हुंदा। ये पुत्र ने गड्डी पीछे लहाया ये मेरी, उस गड्डी च अब्बा भी बैठा बेचारा, लेकिन उन्हें कभी पुत्र ने पूछा नहीं पुत्रा अच्छा भाई जिवें तू राजी, लेकिन कभी एक बार लिखा के खड़ी हो ये मेरे अबू की दुआ है। जे पुत्र ना घाट डांगा थोड़े चले मेरा नाम बदल चढ़ी, फिर तुसीं की कहंदे हो जी अबू है अबू है। अबू पुत्र अबू तो आई कुर्बानियां देने लई, अबू तो है ही पिसन लिए बेचारा, पिसदा है गरीब, जवानी च भी पिसदा है, बुढ़े वेले भी पुसदा है। जवानी च भी उहदी सारी जवानी सड़कों से लंघ जाती औलाद वास्ते, तो बुढ़े वेले फिर उन्होंने कोई नहीं पुछदा। कभी चाह की दुकान से बहता है, कभी बेचारा मंजिल जाके बह रहा है, कभी कितने बह रहा है, उन्हें पुछदा ही कोई नहीं। और कसूर स्टेजा का भी बड़ा, इन्होंने भी माँ माँ ही सुनाई है, प्यो का नाम लिया ही नहीं कभी। बताओ हजरत माँ की दुआ, जन्नत की हवा, माँ ठंडी चाह, बताओ अपने लिए कुछ अगर है तुम्हारे पास तो।
دو مجھے سناؤ کو فی البدی جملہ اگر ہے ابو کے لیے تمہارے پاس. اگر میں ڈھونڈوں بھی تو میرے معاشرے کے پاس ابو کے لیے ایک ہی جملہ ہے, اور وہ کیا ہے؟ پیو دیاں گالاں تے کیو دیاں دالاں. مراسی وہ گالاں ہی لبیاں جو دیاں, تنگ مدہ اور ککھ نہیں لبا ہے. رل گیا بیچارہ سڑکاں تے اولاد واسطے, تے اولاد نو کی لبا ہے اودیاں گالاں. اے کوئی اودیاں گالاں تے کیو دیاں دالاں. او پتر جڑی ماں ٹھنڈی چھاں ادھر اکھاں کھول کے ویکھ, سورج ال پیو کھلوتا تے کنڈ کر کے اودی کنڈ سڑ گئی آ, تاں ماں ٹھنڈی چھاں آئی. پکھا ابو دے پیسیاں نالے, بل ابو نے دینا ہی. میں ماں کا انکار نہیں کر رہا, لیکن پتر تھوڑی آنکھ کھول کے ویکھ, پیچھے ابا بھی کھلوتا تھا, وہ سڑ گیا ہی سارے دا سارا. تاں تو تے تیری اماں چاہے بیٹھے تھے, وہ سڑ گیا بیچارہ, وہ دا چم سڑ گیا حضرت, پھر تو چھاویں بیٹھا تھا. اس بیچارے کو پوچھتا ہی کوئی نہیں. نہ پتر ڈنڈی نہ مارو, امی بھی اور ابو بھی حضرت. میں پھر بچوں میں کیونکہ پتر اپنے والد صاحب دی شادی تو 17 سال بعد پیدا ہویا, بڑھاپے دی اولاد سا. پھر ابو سکول نہیں سن داخل کراندے, ہمیشہ مار دیاں نہیں. ظاہر ایک پتر سے ماموں نے خالہ نے کہہ کو کے زبردستی سکول داخل کرایا. میرا 7-8 سال کا جب میں داخل ہویا سکول جا, سارے میرے چھوٹے چھوٹے بچے نے. میں پھر ظاہر میٹرک تک جاندے نہیں ٹائم ہو گیا. پھر کالج داخلہ لے, اللہ نے سوچ بدلی, پھر میں اس پاس آیا. لیکن پہلے ابو جی کو اجازت لی, کیونکہ ابو جی ریٹائرمنٹ نزدیک سی, بابڑا چ ملازم سا. ابو جی نے منو کیا, یارا جا بس دعا کریں کہ زندگی وفا کرے, تیرے مولوی بنن تک. میں لاہور چلا گیا, پیچھے کی ہویا. میں واپس آیا لوگ پڑھ کے, اسی صبح ناشتہ پہ کریے. ابو جی نا میرے تو پہلے اٹھ پے, موٹر سائیکل کا منہ نہ باہر نہیں کیتا. میں پوچھا میں ابو جی کتنے, کہنے لگے یار ذرا دفتر جانا ہے, انگوٹھے لانے نے اتنے. تو میں بس آیا ہوں واپس. تو میں ابو جی میں آ گیا, میں نال چل رہا. وہ کہنے لگے نہیں یار تو روٹی کھا رہا ہوں. میں 2 برکیاں رہ گئی, میں فٹافٹ 2 برکیاں منہ پائیاں, اٹھ کے میں بھی ہاتھ دھوتے. میں گڈی پھڑی گئی, گڈی تھلے لائی تے پیو پتر دفتر ٹر گئی. ہن والد صاحب نا انگوٹھا لان تے انگوٹھا آئے کوئی نہ. کنی باری ابو جی نے صاف کر کے پھر لایا, پھر آیا. میں کب دیکھنا آ کر میں اٹھ کے ٹر گیا. میں اس بچی نے جا کے پوچھا جی کاؤنٹر تے بیٹھی, میں پتر کی ہوا ہے؟ کہ صاحب انگوٹھا نہیں لگ رہا بزرگوں کا نا. میں پھر ہوں. انہوں نے کہا کوئی لوشن لے کے آئیں اور ان کے انگوٹھے پہ اچھی طرح لگائیں, اور دھونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ٹیشو سے صاف کریں گے اور لے آئیں. میں نے آج بھی یاد ہے, میں کیا کیئر لوشن دی میں چھوٹی ڈبی خریدی, میں لے کے واپس آیا. میں ابو جی نے کہا ابو جی ہاتھ پکھاؤ, میں لوشن لاؤں. وہ ابو جی نے ہاتھ پکھایا نا, تو میں ابو جی کا انگوٹھا دیکھا تو انگوٹھے سے لیکن کوئی نہیں. انگوٹھا میرے واسطے تارا کھچ کھچ کے, میرے واسطے اچ پلاس پڑ پڑ کے, میرے واسطے پوڑی چڑھ چڑھ کے, میرے واسطے کھمبے تے چڑھ چڑھ کے لیکاں. میں ابو جی نے پوچھا, میں ابو جی لیکاں کتنے گئی ہیں؟ تو میرے ابو کہنے لگے یار تیریاں لیکاں بنانے میریاں مٹ گئی ہیں. پتر دیاں مٹ دیاں نے تو پھر ساڑیاں اسلام تے کہندا بگانیاں دے منہ برکیاں پاؤ. لیکن دکھ پتر ساڑیاں برکیاں تو تے بھی محروم نے. اس لیے پتر بڑا لاڈ کرو انہاں دے نال, انہاں نال بڑا پیار کرو. کیونکہ اسی کی پڑھے ہے, ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا, درد مندوں سے ضعیفوں سے. اسی پڑھیا ضرور ہے لیکن کیتا کوئی, انہوں نے پڑھیا کوئی نہیں لیکن کیتا. امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ, امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ تاریخ کی اس خوبصورت شخصیت کا نام ہے جنہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے 72 قتل ہوتے دیکھے. چھوٹی گل ہے, اور جڑے 72 سن پتر کوئی عام نہیں سن, وہ خاصاں تو بھی خاص سن سارے, وہ کوئی عام نہیں سن میرے صاحب, وہ خاصاں تو بھی خاص سن. پھر آگے وہ جو راستے میں ہوا, ابن زیاد کا دربار, پھر یزید پلید کا دربار, پھر راستے میں جو کچھ ہوا, پھر امام مدینہ پاک واپس آئے, اور پھر مدینہ میں جو پہلا گھر تھا وہاں نہیں, آپ نے پھر باہر آ کے گھر بنایا. پہلے تو سعودی حکومت نہیں وہاں جانے دیتی تھی, وہاں ہر وقت شرطے کھڑے ہوتے تھے, اگر کوئی گیا بھی تو گرفتار کر لیتے تھے. لیکن اب انہوں نے اس پاک گھر کو زیارت کے لیے کھول دیا. لگا ویسے جنگلہ ہے, اندر نہیں جانے دیتے, لیکن آپ زیارت کر سکتے ہیں. اور اس سونے گھر کے باہر آج بھی پلیٹ لگی ہے جس پہ لکھا ہے بیت العز,
غم دا کارن، اور ہو نہیں سکتا تیرے دل میں عشق اہل بیت ہو اور تو وہاں جا کے کھڑا ہو اور تجھے رونا نہ ہے کوئی۔ آپ کو نہیں پتہ لگتا کیویں دل نرم ہوتا ہے تے اکھاں وسدیاں نے حضرت صاحب۔ اللہ نے سعادت عطا فرمائی اس گنہگار کو اس گھر کی زیارت کرنے کی۔ تاریخ نے حضرت لکھا ہے کہ جب امام اسی گھر میں تشریف فرما تھے تو ایک یزیدی سپاہی جو میدان کربلا میں یزید کی طرف سے لڑا، یزید اس پہ ناراض اور خفا ہوا اور اس کو سزا دینی چاہیے، اور رات کے اندھیرے میں بھاگا اور بھاگتا بھاگتا نا اسی پاک گھر میں پہنچا اور اس نے امام پاک سے پناہ مانگی۔ امام صاحب نے پناہ دی، 3 دن 3 راتیں رہا۔ لکھا ہے جب جانے لگا تو امام صاحب نے کثیر مال بھی عطا فرمایا۔ لکھا ہے تھوڑا سا آگے جا کے نا واپس آیا اور آ کے عرض کرتا ہے امام صاحب لگتا ہے آپ نے مجھے پہچانا نہیں۔ آپ نے فرمایا تیرے دل میں یہ خیال کیوں آیا ہے؟ عرض کرتا ہے امام صاحب اگر پہچان لیتے تو اپنے والد اور اپنے بھائیوں اور اپنے پیاروں کے قاتل کو گھر تو نہ رکھتے ہیں اور جاتے ہوئے اتنا مال تو نہ دیتے۔ کمال جملہ ارشاد فرمایا جب تو نے میرے بابا امام حسین پہ تلوار اٹھائی تھی میں تیرے چہرے کو تب سے پہچانتا ہوں، فرق صرف یہ ہے وہ تیرا کردار تھا یہ میرا کردار ہے، وہ تیرا کردار تھا یہ اتر ایدہ مزہ لینے لیکن کردار نہیں۔ نام ہم انہی کا لے دی، ہم اہل بیت کے ماننے والے کتھوں بھائی تو اہل بیت دیکھتے صحیح انہوں نے انداز کی، ان کا انداز کیا تھا، اسی وسیلے لڑا کے گالا کڈن والے، کوئی نہ محلے داری دا لحاظ نہ رشتہ داری دا لحاظ، ہم کہاں سے، ہمارا کیا تعلق ہے؟ اور اگر آپ کو میری بات کا غصہ لگا تو میں نہیں کہہ رہا، مجھ سے 100 سال پہلے اقبال نے بھی کہا تھا، اقبال نے کہا تھا تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا، تو ہی کون بھائی، یہ تھے پرا نہ لڑے ہے، چاچا پتیجے نہ لڑے ہے، ماما پنیوے نہ لڑے ہے، ہمارا ان سے کیا تھا؟ جنگلی لوگ ہیں ہم، وہ تو معاف کرنے والے تھے، وہ تو معاف کرنے والے تھے۔ یہ عبد الرحمن ابن ملجم جس نے حضرت علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوران نماز وار کیا تھا، اس منوس کے دل میں اتنا بغض علی تھا، اتنا بغض علی تھا، اتنا بغض علی تھا کہ اس نے اپنی تلوار کو کئی بار زہر میں ٹھنڈا کیا تھا کہ اگر مولا پاک تلوار کی ضرب کی شدت سے محفوظ رہیں، بچ جائیں تو زہر کے اثر سے نہ بچ سکے، شہادت یقینی ہو گئی۔ اور لکھا ہے اس نے اتنے زور سے امام میرے مولا علی پاک میرے مولا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر مبارک پہ وار کیا کہ تاریخ کہتی ہے کہ اس کی تلوار حضرت علی پاک کے سر مبارک کو کاٹتی ہوئی کان پٹی تک آئی ہے۔ نو پیناڈول، نو بروفن، نو ڈیکلوفینک سوڈیم، نو ڈیکلوفینک پوٹاشیم، حضرت کوئی پین کلر ایجاد نہیں ہوئی حضرت۔ کتنی تکلیف ہوئی ہوگی میرے مولا مشکل کشا کو، یہ پکڑا گیا کیونکہ جس نے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا اس نے بعد میں خودکشی کر لی، لیکن یہ پکڑا گیا۔ حضرت مولا مشکل کشا چارپائی پہ تھے، یہ گرفتار کھڑا تھا، مولا مشکل کشا کے لیے پانی کا پیالہ لایا گیا، آپ کی نظر اس کے چہرے پہ پڑی، فرمایا پہلے انو پیاؤ، پہلے کیونکہ دل میں بغض علی تھا، اس کے بغض نے اس کو اس بات پہ مجبور کیا کہ پانی پینی نہ، کیونکہ اس پانی سے زہر پایا گیا تینوں مارن نہیں، اس لیے اس نے پانی پینے سے انکار کر دیا۔ پیالہ اسی طرح مولا مشکل کشا کی بارگاہ میں واپس آیا، کمال جملہ ارشاد فرمایا عبد الرحمن کیوں نہ کر چھڑیا، سن جے تو علی دے گھر دا پانی پی لیندا تے علی نے بھی انی دیر جنت نہیں سی جانا جنی دیر پہلے تیرے آرڈر نہ کرواتا۔ میں تو حیران پتر اسی کدے پیچھے ٹرے دیا، ساڑیاں آدتاں کنہ والی ہیں، اسی کدی نقل کرن دے، نہ ہونا دا لینے ہیں، لنگر ہونا دے نہ دے دگنے ہیں، لیکن پتہ نہیں ساڑیاں آدتاں کنہ والی ہیں۔ وہ چلے ہو ایک دوجہ دے گل میں پڑھے، جنہاں دے پڑھنے سان ہونا دا پڑھے کوئی نہیں ہے۔ میں پھر بڑے دکھ سے پھر میں کہہ کے بات ختم کرنے لگا، کبھی میرے سیالکوٹ آنا نا تمہیں باقاعدہ وہ بورڈ دکھاؤں گا۔ سیالکوٹ کینٹ جانے کے کتنے راستے ہیں،
ایک راستہ لاری اڈے سے جاتا ہے جس سے زیادہ تر میں مجھے جانا پڑتا ہے، اللہ میں بہت کم جاتا ہوں. تو جیسے حضرت وہ اینٹر ہو نا تاکہ سڑک دے وچ ایک حضرت تختی لگی دی ہے جس پہ لکھا ہے جموں 32 کلومیٹر. تو جب میں اس کو دیکھتا ہوں نا تو پھر 32 بندے دے اندر کہ یار 32 کلومیٹر کول جموں کشمیر سے ہی کھ نہیں کر سکے. ساڑیاں جوانیاں، ساڑے ڈنڈ، ساڑیاں مچھاں، ساڑا قد، ساڑا زور، ساڑے چوڑے چوڑے سینے انہوں نے کام آئے. کیونکہ ڈنڈ سے ایک دوجے نے واسطے رکھے دے نے، یہ مچھاں سی ایک دوجے نے ڈران واسطے رکھی دی، گلمے سی ایک دوجے نے پڑھنے ہیں. اللہ حضور کیا فرما رہے ہیں؟ 3 بار فرمایا اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے. سانو تو پتر ایڈی ایڈیاں وڈیاں گلاں سنا لو، ساڑے کاناں تے جوں نہیں رہندی. سامنے صحابہ بیٹھے تھے، جان نکل گئی. 3 بار اللہ دے رسول نے کیا اور قسم چوک کے کیا. سب نے ایک کو ترجمان کیا، کیا پوچھ اللہ دے رسول کون ہے؟ عرض کی تھی اللہ کے رسول کون ہے وہ جس کے لیے آپ نے 3 بار ارشاد فرمایا وہ مومن نہیں، وہ مومن نہیں، وہ مومن نہیں. قسم کے ساتھ فرمایا وہ شخص جس کے کسی کام کی وجہ سے اس کا ہمسایہ پریشان ہو. پتہ نہیں پتہ اسی کدے طریقے تھے، کدے طریقے تھے. اس لیے پتر گزارش ہاتھ جوڑ کے اللہ دا واسطہ بڑا ہے دا چسکا لا لیا سارے ہوں چسکا چھڑو اور انہوں ملا لے پاسے آؤ. پتر گسا کریے تھے انہوں لے، پیار کریے تھے انہوں لے. میرے استاد فرمایا کرتے تھے پتر ولی سن بیک دے سن پہ کہ کیڑے پاسے جانا. آپ فرمایا کرتے تھے اتنی عدم برداشت آئے گی لوگوں میں کہ صرف گڈی اگے کڈن تو ہی ایک دوجے نو مارن کرن گے. میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں جب میں نے پہلی بار سنا تو میرا دل میں بابے ہوری جڑے نے نا وہ بابا ہی عمر دے ہو گئے نے کہیں ہویا نہیں بھی کدی ہونا ہے. پاکستان مسلمان ایک دوجے نو گڈی اگے لگے تو ہی مارن گے. پھر اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا میں نے اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا. سیالکوٹ شاہپورہ روڈ بابر جنرل سٹور پہ میں اپنے بیٹے محمد علی کے ساتھ کچھ لے رہا تھا. تمہیں پتہ سانو کیڑا ہے کہ وہ گڈی نویں لے لئی ہے نا تو اتنے چلانی ہے تو چلانی بھی 30 دی سپیڈ سے. پچھوں چارا پیا جنہیں میں کو ہارن مارے وہ بند منڈے سن جی گڈی نویں لے کے اتنے رکھے پچھوں ہارن پیا مارے. وہ نہیں انہیں راہ دیتا کوئی. میں دکان پہ کھڑا دیکھ رہا ہوں کیونکہ ہارن ہی بہت تیز مار رہا تھا. میں باہر ویکھیا میں کی ہویا یار. انہیں حضرت جی پچھوں لے آ کے انہوں نے گڈی دے اگے گڈی لائی. گڈی جو باہر نکلے ہاتھ چ حضرت دے کلیشن کو سیدھی رکھ کے گڈی تے فائرنگ کی. ایک تھے تے مر گیا، ایک میں 7 گولیاں بجیاں. ہم اس طرف جا رہے. اور پتر یہ پہلے بھی تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد سے پہلے عربوں میں یہ حال تھا کہ صرف اونٹ اگے لنگن تو او بندہ. ہم پھر اسی طرف جا رہے ہیں. اور حالانکہ میں حیران اس بات پہ ہوں کہ حضرت صاحب دبا دب محفلیں ہو رہی ہیں لیکن پھر بھی جا رہے ہیں. سنی بھی محفلیں کر رہے ہیں، شیعہ بھی محفلیں کر رہے ہیں، دیوبندی بھی محفلیں کر رہے ہیں، اہل حدیث بھی محفلیں کر رہے ہیں. یہ نہیں کہ اس سائڈ پہ محرم ٹھیک ہے وہ شان صحابہ و اہل بیت کے نام سے پروگرام کر لیتے ہیں. ہم دبا کے شان اہل بیت اطہار، شان امام حسین، فکر امام حسین کے نام سے پروگرام کرتے ہیں. پروگرام ہر مکتبہ فکر میں ہوتے ہیں. ہم کھل کے کہہ رہے ہیں محفل میلاد مصطفیٰ، وہ سیرت النبی کانفرنس کا نام دے دیتے ہیں. یہ نہیں کہ پروگرام ادھر نہیں ہوتے. ہاں اتنے نہیں ہوتے کہ جتنے ادھر ہوتے ہیں، ہوتے ادھر بھی ہیں لیکن پھر بھی اتنے پروگرام لیکن رزلٹ کوئی نہیں. اس لیے پتر بڑا وقت اور بڑا ویلا ضائع کر لے. اللہ دا واسطہ جی انہوں نے ملالے پاسے آؤ یار. میں بس آخری بات کر کے پتر ایک دوجے نال پیار کرنی ہے. ساڑھے کل ایک نہیں کنیاں وجہ موجود ہیں. گجر وی اولاد آدم تے مہر وی اولاد تے پھر اس لحاظ نہ گجر تے مہر آپس بھائی ہوئے کہ نہ ہو. جٹ وی اولاد آدم، مغل وی اولاد آدم تے پھر جٹ تے مغل آپس بھائی ہوئے کہ نہ ہو. جٹ وی مسلمان، گجر وی مسلمان. اس لحاظ نہ بھی پیار دی وجہ بڑی کہ نہ بڑی. جٹ بھی پھر مسلمان ہو کے نبی علیہ السلام دا امتی، گجر بھی نبی علیہ السلام دا امتی. تیسری وجہ محبت کرن دی بنی کہ نہ بنی. جٹ بھی پاکستانی تے گجر بھی. چوتھی وجہ پیار کرن دی بنی کہ نہ بنی.
ਚਾਰ ਵਜ੍ਹਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੀਏ, ਲੇਕਿਨ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਯਾਰ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਆਪਸ 'ਚ ਲੜਨ ਡਏ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਅਕਸਰ ਸੋਚਣਾ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੌਲਵੀ ਸੁਲੇਮਾਨ 32 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਸੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਪੁੱਤਰ। ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰੇ, ਕਸ਼ਮੀਰ ਬਨੇਗਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਕਸ਼ਮੀਰ ਬਨੇਗਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵਾਲਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰਨਾ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਸ਼ਮੀਰ ਬਨੇਗਾ ਖੁਦ ਮੁਖਤਾਰ, ਕਸ਼ਮੀਰ ਬਨੇ। ਬੜਾ ਸਬਰ ਦਸਤਰ ਕੰਧ ਨਾਲ ਕੰਧ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਉਡੀਕਦੇ ਰਹੇ ਇੱਧਰ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਇਸ ਲਈ ਪੁੱਤਰ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਬਾਕਰਾਮਤ ਰੱਖੇ, دین دی طرف آؤ پتر وما علینا الا البلاغ المبین۔